अस्सलाम वालेकुम, मैं महर फराज अनवर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डीप साइड। नाज़रीन सामाइन, खान साहब की गिरफ़्तारी को आज तीसरा रोज़ है और उनके वकील नईम हैदर पंचोता साहब उनसे मुलाकात करके आए हैं। उन्होंने फरमाया है कि मैं तकरीबन 12:30 बजे का अटक जेल में गया हुआ था और जानबूझकर मुझे 1:30 बजे के करीब मेरी मुलाकात करवाई गई और खान साहब शदीद मुश्किल में हैं और उनको एक छोटी सी मौत की चक्की में रखा गया है, जहाँ पर ओपन वाशरूम है और खाने को दाल और साग मिलती है। और खान साहब ने फरमाया है कि ये जो मर्ज़ी कर लें, आप जाके बयान दें कि मैं टूटने वालों में से नहीं हूँ और इनकी ग़ुलामी में कभी भी नहीं आऊँगा। और ये भी हशाश बशाश हैं। और खान साहब ने पार्टी क़यादत के बारे में फरमाया कि कोर कमेटी जो भी फ़ैसला करेगी उसकी मंजूरी खान साहब खुद फरमाएंगे। उसके अलावा आज दरख्वास्त दायर की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि खान साहब को उनके मुआलिज से मिलने दिया जाए और उनकी फैमिली से मिलने दिया जाए और खाना उनका घर का आना चाहिए और साथ में ही उनको अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए और उनको एक क्लास में हिया की जाए एज अ साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान। उसके बाद खान साहब ने दूसरी जो खान साहब की तरफ से पटिशन दायर की गई है कि जो कि उनके गवाहों को नहीं सुना गया और ये दरख्वास्त भी जनाब चीफ़ जस्टिस आमर फ़रूक साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने दायर की गई है और इसको 10 तारीख को मुकर्रर किया गया है, जबकि अडियाला जेल मुंतकली का केस उनका 8 अगस्त को मुकर्रर किया गया है। इसके बाद जनाब इमरान खान साहब ने फरमाया है कि वो पार्टी की आदत पर अपनी नज़रें जमाए हुए हैं और जो भी फ़ैसला करेंगे खान साहब करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दोनों दरख्वास्तें दायर हैं और देखते हैं इसमें क्या फ़ैसला सामने आता है। गो के खान साहब को ज़मानत तो मिल जाएगी, मेरे ख़्याल में आज़ादी मिलना मुश्किल है, क्योंकि जितने खान साहब पर जितनी एफआईआर दर्ज हो चुकी हैं उसमें एक में से निकलेंगे तो दूसरी में धर लिए जाएंगे। खान साहब को रिलीफ तो ज़रूर मिलेगा, लेकिन उनको आज़ादी और उनकी नाअहली ख़त्म होने में काफ़ी टाइम लग जाएगा मेरे ख़्याल में। चेयरमैन पीटीआई को किसी और मुकदमा में गिरफ़्तार किया जा सकता है। मेरे समेत आप जैसे लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि जो कारतूस खान साहब ने 9 मई को चलाया था वो उनको 5 अगस्त को चलाना चाहिए था। खैर, 9 मई से पहले मैं खुद सोचता था कि खान साहब मंजूर नज़र तो नहीं रहे, लेकिन उनकी मकबूलियत को कैसे ख़त्म किया जाएगा। फिर 9 मई हो गया और आप सब ने देखा कि कैसे खान साहब धड़ाम से ज़मीन पर आ गिरे। शायद खान साहब ने अपने वज़न का गलत अंदाज़ा लगाया या फिर अपने उन सहारों का उनको बहुत ज़्यादा ज़म था जिन पे वो तकिया किए हुए थे, मसलन जनरल फैज़ हमीद साहब की शक्ल में। खान साहब ने सारी सियासी जमातों से टक्कर ले ली थी। चलो कोई बड़ी बात नहीं, सियासतदानों से लड़ाई होती रहती है, मगर खान साहब ने जो टक्कर एस्टेब्लिशमेंट से ली वो उनको महंगी पड़ गई। खान साहब शेर की खाल पहनकर भेड़ियों के झुंड में दाखिल हो गए। जिस तरह से हिटलर ने चारों महाजों पर लड़ाई छेड़ दी थी, इसी तरह खान साहब ने सब महाज ओपन कर दिए थे। फिर कहा कि मेरी मुखालफत में कोई रह तो नहीं गया। खान साहब शायद 2014 में ही रहकर सोच रहे थे, जब पीटीआई ने पीटीवी पर कब्जा करके चेयरमैन पीटीआई से जनाब सदर मुमलकत मौजूदा आरफ अलवी साहब आशीर्वाद हासिल कर रहे थे और खान साहब एसपी तशद्दुद केस में भी मतलूब हैं, जो अभी पिछले दिनों में फारग किया था खान साहब की हुकूमत में। तो एसपी पे तशद्दुद हुआ और उन्होंने थाने में जाके अपने कारकुनान और सपोर्टर्स को जो पुलिस के साथ झड़पों में गिरफ्तार हुए थे उनको आज़ाद करवा लिया। तब खान साहब के साथ तमाम एजेंसीज़ का तावन था, लेकिन अब की दफ़ा सिचुएशन कुछ और है और खान साहब मेरे ख्याल में सोच भी कुछ और तरह से रहे हैं कि वो पीछे 2014 में रह के सोच रहे हैं कि जब एजेंसीज़ उनका साथ दे रही थी, लेकिन शायद अब की बार ऐसा ना हो। 15 अगस्त आ रही है जिस पर पीडीएम हुकूमत मान गई थी इलेक्शन करवाने को, पर खान साहब नहीं माने और खान साहब का कहना था कि 15 जुलाई को इलेक्शन हो,
15 اگست آ رہی ہے، 15 اگست بھی گزر جائے گی لیکن الیکشن میرے خیال میں نہیں ہوں گے۔ اگر خان صاحب نے پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی اور دوسری سیاسی جماعتوں کی بات مان لی ہوتی تو شاید نہ 9 مئی ہوتا اور نہ ہی خان صاحب اب جیل میں ہوتے، کیونکہ خان صاحب کا تب توتی بولتا تھا اور خان صاحب جو فرماتے تھے اس پہ لاکھوں لوگ مار مٹنے کو تیار ہو جاتے تھے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بنی گالہ میں اور زمان پارک میں خان صاحب کے دروازے کے اوپر ایک میلے کا سا سماں ہوتا تھا، کوئی کھانا بانٹ رہا تھا، کوئی پانی بانٹ رہا تھا، کوئی نعرے لگا رہا تھا، کوئی خان میری جین جان کہہ رہا تھا۔ لیکن یہ سب کچھ خان صاحب نے میرے خیال میں خود ہی اس کو تباہی کے دہانے پر لانے والے خان صاحب خود ہی ہیں، اپنا آپ خود ہی تباہ کیا ہے۔ پی ڈی ایم منہ چھپاتی پھر رہی تھی، تب خان صاحب کے لبوں پر ڈرٹی ہیری، میر جعفر، میر صادق، مسٹر ایکس، مسٹر وائی اور خفیہ اداروں کے افسرانوں اور جوانوں کے نام ہوا کرتے تھے جو خان صاحب گاہے بگاہے جپتے رہتے تھے، اور ان کی ایک فوج در موج جس میں فردوس عاشق وان، فیاض چوہان، اسد عمر ایوب، فواد چودھری، جمشید چیمہ، مسرت جمشید چیمہ، امراض سعید، شہریار افریدی اور شبلی فراز جیسے سپیکر تھے جو خان صاحب کی پی ٹی آئی کے صحیح اور غلط سبھی ترانے گا رہے تھے اور لوگوں میں کو تبلیغ کر رہے تھے، اور خان صاحب بھی جہاد کی تبلیغ کر رہے تھے۔ کیا ہوا، ایسا کیا ہوا کہ خان صاحب کے لاکھوں سپورٹرز، ووٹرز، ٹک ٹاک فالورز کے ہوتے ہوئے اور یہ کہنے والوں کے کہ کس مائی کے لال میں ہمت ہے کہ عمران خان صاحب کو نااہل کریں، کیوں نظر نہیں آتے؟ فواد چودھری کہاں گئے؟ کہاں گئے وہ چٹان کی طرح کھڑے ہونے والے اصلی اور نسلی شیخ رشید صاحب؟ کیوں گم ہیں آج، کیوں وہ فیس نہیں کر رہے؟ شیخ رشید صاحب کی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو خان صاحب کی اس وقت تو بڑھ چڑھ کر ان کے نعرے لگاتے تھے اور کٹ مرنے کو تیار تھے، لیکن آج کل وہ نظر ہی نہیں آتے۔ خان صاحب کے وہ فالورز جو 9 مئی کو نکلے، اب پی ڈی ایم کی حکومت تو یہ کہتی ہے کہ جناب یہ ایک ڈیزائن کیا ہوا تھا، اور اس کے سلسلہ میں ایک سمام بخاری صاحب کی آڈیو بھی آج تارڑ صاحب نے پیش کی ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنا امراض سعید صاحب کافی گندے آدمی ہیں اور یہ اس کو ایک ڈیزائن کیا گیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہم احتجاج ہے وہ فوج کے خلاف ہی کریں گے۔ میرے خیال میں خان صاحب نے جاتے ہوئے جو معاہدے کیے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ اور پٹرول سستا کر کے جو انہوں نے ہم پہ مہنگائی کا بم گرایا آئی ایم ایف کی طرف سے قرض نہ ملنے کی صورت میں، وہ جاتے جاتے پی ڈی ایم کی حکومت میں پٹرول بڑھا کے ہم پہ بم گرا دیا، پٹرول کا بم اور بجلی کا بم گرا دیا۔ خیر جو کچھ بھی ہو، ہمیشہ سانڈوں کی لڑائی میں گھاس پھوس ہی رگڑی جاتی ہے، اور خان صاحب تو اب جیل میں ہیں۔ 9 مئی کو جو لوگ خان صاحب کے حق میں نکلے، خان صاحب ان کو اپنانے کو تیار نہیں ہیں، اور آج وہ خان صاحب کی طرف احتجاج کے لیے نہیں نکلے وہ سبھی لوگ ووٹر سپورٹر، کیونکہ خان صاحب نے جو پچھلے 9 مئی کو جو لوگ گرفتار ہوئے تھے ان کو اپنانے سے اور ان سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا تھا اور فرمایا تھا کہ یہ تو میرے لوگ نہیں، یہ تو ایجنسیز اور پی ڈی ایم کی سازش ہے، تو لوگ اس دفعہ نہیں نکلے۔ اور خان صاحب نے آج نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے فرمایا کہ خان صاحب بہت زیادہ وری تھے، پریشان تھے پارٹی کے بارے میں اور اپنے سپورٹرز کے بارے میں، انہوں نے خیریت دریافت کی ہے، اور خان صاحب آج جیل میں ہیں، سی کلاس میں رکھا گیا ہے، لیکن ان کی غلامی انہوں نے فرمایا کہ میں ان کی غلامی نہیں کروں گا۔ خیر خان صاحب آپ دیکھتے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں آتے ہیں یا اٹک جیل میں ہی رہتے ہیں، ان کو ایک کلاس ملتی ہے، گھر سے کھانا ملتا ہے یا نہیں ملتا، لیکن پھر بھی خان صاحب ہیں، کیا کہا جا سکتا ہے۔ اب خان صاحب ٹوٹتے ہیں یا نہیں ٹوٹتے، اس بات کی اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ خان صاحب نے جو سونامی برپا کیا تھا اس میں پی ٹی آئی خود ہی بہہ گئی ہے۔ کیا ہوگا، لیٹس سی ہاؤ دا کمنگ ٹائم ول بی۔